बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आगाज़ में हमेशा की तरह हम जब बात करते हैं कि इलेक्शन की डेट अनाउंस होने के बाद जैसे जैसे दिन करीब आ रहे हैं वैसे वैसे सियासी सरगर्मियाँ भी तेज़ हो रही हैं। सियासी जमातों के रहनुमाओं की और उनके चेयरपर्सन्स की जो बातें सामने आ रही हैं उन्हीं पर मबनी हमारी गुफ्तगू का सिलसिला भी होता है और आज भी इसी हवाले से हम बात करेंगे। जैसा कि हमने गुज़श्ता रोज़ भी बात की कि जो सियासी जमातें हैं वो अपने जो हैं वो मैंडेट को मजबूत करने के लिए, अपने मंशूर को मजबूत करने के लिए और अवामी एतमाद को हासिल करने के लिए मुख्तलिफ़ अक़साम के बयानात दे रहे हैं, बुलंदोबांग दावे किए जा रहे हैं। अब ये दावे किस हद तक पूरे होंगे, कौन इक़्तिदार संभालेगा, पहले तो ये सवाल भी है और ये बात जानना भी ज़रूरी है। और इक़्तिदार के हामी जो हैं, जो इस वक्त उम्मीदवार हैं कि हम इक़्तिदार में आएंगे तो फिर हम कौन से चेंज लेकर आएंगे, मईशत को हम किस तरह से बेहतर बनाएंगे। कोई कह रहा है कि पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाएंगे, मुल्की मईशत को बेहतर बनाएंगे, मईशत को इस तरह से लेकर आगे चलेंगे कि तरक्की का सफ़र जो है वो जारी और सारी रहेगा। कोई ये बातें करता हुआ दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान में हम जो है वो एक नए दौर का आगाज़ करेंगे, हम जो चेंज डेवलप करेंगे। बिलखसूस अगर हम कराची की बात कर लें तो कराची के हालात बदल देंगे। आज अगर हम बात करें तो चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का भी एक बयान सामने आया है, वो भी जो है वो इसी हवाले से, इलेक्शन के हवाले से बात कर रहे हैं। इक़्तिदार को जो है वो हासिल करने के हवाले से भी बात हो रही है। ज़ाहिर है तमाम सियासी जमातें जो हैं वो इस वक्त इस दौड़ में लगी हैं कि उनके हाथ इक़्तिदार आएगा, अगली जो है वो मुल्क इक़्तिदार की बागदौड़ वो संभालने जा रहे हैं, तो फिर उनका मैंडेट, उनका मंशूर क्या होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो जिन ख्यालात का इजहार किया है, अगर उनके हवाले से हम बात करें तो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ का जो राब्ता था वो उनकी वतन वापसी के हवाले से था और वो खबर पुरानी है, अभी कोई लेटेस्ट राब्ता नहीं हुआ। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अवाम ये फ़ैसला करेगी कि कोई भी शहरी जो है वो इक़्तिदार में आने का या वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार होने का जो है वो ख्वाब देख सकता है। अब अवाम ने फ़ैसला करना है कि वो किसको इक़्तिदार में बिठाना चाहते हैं या वो किसको सीट देना चाहते हैं। पुरुम्मीद हूँ कि इस बार पाकिस्तान का वज़ीर आज़म लाहौर से तो नहीं होगा। ये जो अहम बात बिलावल भुट्टो जरदारी ने की है इसको हम आगे लेकर जाएंगे और अपने मेहमानों की जानिब बढ़ाएंगे, उनसे जान लेंगे कि ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी ये दावा कर रहे हैं कि कराची से होगा क्या अगला वज़ीर आज़म, अगर लाहौर से तो नहीं है, उनको ये लग रहा है, तो हमारे मेहमानों को क्या लग रहा है उनसे जान लेते हैं। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद है तारुफ कराते हैं, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सीनियर एनालिस्ट और एंकर पर्सन डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, सर खुश आमदीद कहना चाहेंगे। ब्यूरो चीफ कराची मुज़ाहिर सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुज़ाहिर साहब आपको भी वेलकम करना चाहूँगी। इकोनॉमिस्ट डॉक्टर अब्दुल जब्बार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर साहब आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करना चाहूँगी। गुफ्तगू का आगाज़ मुज़ाहिर सईद साहब आपसे करना चाहेंगे। क्या लग रहा है आपको, जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि इस मरतबा जो वज़ीर आज़म हैं वो कराची से होने का तो इम्कान शायद उन्हें लग रहा है, वो इस बात का दावा करें लाहौर से नहीं होगा, आपको क्या लग रहा है इस हवाले से? जी मुज़ाहिर सईद साहब। उसकी वजह ये जिस तरह इस्तेमाल जो है वो नवाज शरीफ का किया गया है, एस्टेब्लिशमेंट समेत देखा गया, जिस तरह उनको प्रमोट किया जा रहा है, जितनी तेज़ रफ्तारी से मियां नवाज शरीफ के केसेस जो है वो ख़त्म किए जा रहे हैं, उनको जो है रिलैक्स दिया जा रहा है, तो अब तक की सूरत हाल तो ये इस बात की निशानदेही कर रही है कि आने वाले वज़ीर आज़म जो है वो शायद इस मुल्क के नवाज शरीफ हैं। लेकिन इसके बरक्स अगर हम बात करें, जो जरदारी, आसिफ अली जरदारी साहब जो सोच रहे हैं, अगर वो अपनी सोच की तरफ जाते हैं तो उनका एक पहलू ये नजर आता है, वो किसी तरीके से चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करे। इलेक्शन में पार्टिसिपेट करवाने से जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब को जो है फायदा हो सकता है। उसकी वजह ये कि सुबह सिंध की अगर बात करें तो सुबह सिंध में आराम से पीपल्स पार्टी जो है वो क्लीन स्वीप जो है वो बलूचिस्तान पे काफी फोकस किया हुआ है और पीपल्स पार्टी PMLN के सामने वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाके खड़ा करना चाह रहे हैं, ताकि पंजाब की जो 141 सीट्स हैं उसमें जो है वो तो दूर आधी इधर चली जाए, आधी इधर चले, तो उसमें ये पीपल्स पार्टी जो है वो एक ताकतवर उम्मीदवार की सूरत में या कामयाब पार्टी की सूरत में जो है अंदर यहाँ पर मरकज़ में हुकूमत बनाने के काबिल हो सकती है। लेकिन अभी तक की जो सूरत हाल है उसमें यही चीजें नजर आ रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जो है वो वजीर आजम जो है वो होंगे। अब वो कहाँ से ठीक हो गया मुज़ाहिर सईद साहब, आपका ओपिनियन आ गया। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब आपसे गुफ्तगू का सिलसिला हम जारी रखेंगे। सर क्या लग रहा है आपको, ये जिस तरह से हम इलेक्शन के हवाले से बात कर रहे हैं, अब डेट भी अनाउंस हो गई है,
اس وقت جو پاکستان کے معاشی حالات ہیں، جو اوور آل پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہمیں نظر آ رہی ہے، اس میں اسٹیبلٹی لانے کے لیے کتنا جوش جذبہ اور ساتھ ہی ساتھ کتنے اچھے اور ڈیولپ پلانز چاہیے؟ کوئی بھی جو بھی سیاسی جماعت اقتدار میں آتی ہے اس میں ان کو کتنی جو ہے وہ ڈیولپمنٹس کرنی ہے، کس طرح سے ملک کو آگے لے کر چلنا ہے۔ یہ تنقیدوں کا سلسلہ، یہ ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کا سلسلہ، یہ تو ازل سے چلتا آ رہا ہے، لیکن آنے والے حالات کتنے الارمنگ ہیں، کیا الرٹ کر رہے ہیں، کتنا ریڈی ہونا ہے اور خود کو کس طرح سے مضبوط کرنا ہے؟ یہ بڑا اہم سوال آپ نے پوچھا ہے۔ بنیادی طور پہ اگر انٹرنیشنل سچویشن دیکھیں، جہاں حماس اور اسرائیل کی جنگ اور دوسری طرف یوکرین کی جنگ، ایشیا پیسیفک کے حالات اور پھر خطے کے اندر جو افغانستان سے دہشت گردی کی چیزیں ہمارے پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں اور پچھلی چند دنوں کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اندر اضافہ نظر آتا ہے، سیکیورٹی فورسز پہ حملہ ہوتے ہوئے نظر آتا ہے، پھر آپ کی معاشی صورتحال، یہ ساری صورتحال چاہے وہ بین الاقوامی ہو، خطے کی ہو، ایشیا پیسیفک کی ہو یا اندرونی صورتحال ہو، معاشی ہو یا سیاسی، یہ ساری پولیٹیکل پارٹی سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میچورٹی کا اس وقت مظاہرہ کریں، اور سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، میں اگین آئی وڈ سے سارے اسٹیک ہولڈرز، ان کو چاہیے دس از دا ٹائم کہ جہاں پہ آپ نے پولیٹیکل کنسنسس کو کریٹ کرنا ہے۔ اگر بلاول بھٹو صاحب کی آپ تقریر کی بات کرتے ہیں تو اس میں دو پہلو مجھے بڑے زبردست نظر آ رہے ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا پنجاب سے وزیر اعظم نہیں ہوگا، اس کا مطلب یہ کہ پری الیکشن جو ایک مائنڈ سیٹ بنانا ہوتا ہے کہ وہ نہیں ہوں گے تو پھر نیکسٹ کس کی باری ہے، یعنی روم کھلا ہے، اور وہ کوشچن مارک ریس کریں کہ نواز شریف صاحب کا تو الیکشن میں حصہ لینا ہی بہت سوالیہ نشان ہے، تو وزیر اعظم بننا تو دور کی بات ہے۔ صحیح۔ دوسرا ٹرمینالوجی بڑی مزیدار ہے، پہلے کہتے تھے لاڈلا، اب کہتے ہیں لاڈلا پلس، اور یہ دیکھیں جو پیپلز پارٹی ٹرمینالوجی دیتی ہے پھر وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی لے کے آتی ہے اور پھر وہ 5 سال وہی ٹرمینالوجی یوز ہو رہی ہوتی ہے۔ تیسری یہ کہ پیپلز پارٹی کا جو پرانا اسٹانس ہے، جو لبرل لیفٹ کا، جس میں وہ کہتے ہیں ہم عوام کی طرف رجوع کرتے ہیں، عوام کی طرف دیکھتے ہیں، وہ نظر آ رہا ہے۔ اور چوتھا یہ کہ مجھے جو اس کے اندر جو لینگویج استعمال ہوئی جس سے لگتا ہے کہ تھوڑی سی فاصلے نظر آ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کے درمیان میں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ساتھ ساتھ جب انہوں نے بیان دیا ہے تو پاکستان کے جو مفادات ہیں، جس میں نیشنل ایکشن پلان ہے، اور پھر اس کے ساتھ جو افغانستان میں امریکن ہتھیار چھوڑے گئے ہیں، جو ریجنل پالیٹکس ہے، اس کا امپیکٹ لوکل جو سیکیورٹی ہے، جس میں وہاں کے جو ڈاکو ہیں ان کے ہاتھ میں وہ ہتھیاروں کا لگنا، اس کی طرف بھی انہوں نے اشارہ دیا ہے۔ تو مورا لیس انہوں نے نیشنل انٹرسٹ بھی اور اپنی پالیٹکس بھی اور اپوزیشن کو ہٹ کرنا بھی اور اسٹیبلشمنٹ کو تھوڑا سا جواب دینا بھی اہم مناسب۔ بات ضرور ہم ایڈ کرنا چاہیں گے، مختصراً میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ اپنا اوپینین دیں کہ اس کے ساتھ ساتھ آنے والی جو بھی اقتدار میں سیاسی جماعت آتی ہے، اپنی خارجہ پالیسی کو بھی اسٹیبل کرنا بہت ضروری ہے۔ بہت ضروری ہے، وہ تو اسی صورت میں ہوگا جس صورت کے اندر کنسنسس ہوگا، پولیٹیکل کنسنسس۔ میں اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ سارے اسٹیک ہولڈرز، آئی ایم ناٹ انکلوڈنگ اونلی دا پولیٹیکل پارٹیز، سارے اسٹیک ہولڈرز، ان کو چاہیے کہ اس وقت پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانے کی کوشش کریں۔ ہم بہت ہی نازک حالات سے، اندرونی میں بات نہیں کر رہا، صرف خطے کے جو حالات ہیں اور بین الاقوامی جو حالات ہیں اس کے تناظر میں پاکستان کو چاہیے کہ پولیٹیکل کنسنسس کریٹ کریں، اور ساری سیاسی پارٹیاں جس میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون تو پرانی پارٹی ہیں، ان کے کاندھوں پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا اوپینین آ گیا۔ ڈاکٹر عبدالجبار صاحب، آپ سے گفتگو کرنا چاہیں گے اور کنٹینیو کریں گے سوالات کو۔ سر، جس طرح سے ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ اس وقت جو ملک کی معاشی صورتحال ہے، جو سیاسی صورتحال ہے، وزارت عظمیٰ کا منصب جو بھی سیاسی جماعت یا اس کے رہنما سنبھالے، ہم اس کو اگر ایک پل کو سائڈ پہ رکھیں، جو صورتحال ہے وہ کتنی مشکل ہے، کتنی الارمنگ ہے، کتنا جو ہے وہ مضبوطی کے ساتھ کام کرنا ہوگا، اور جیسے ابھی ڈاکٹر منور صاحب بات کر رہے تھے کہ یہ صرف سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری نہیں، یہ تمام سٹیک ہولڈرز کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کو مل کر چلائیں اور آنے والے وقت کے لیے کوئی مؤثر حکمت عملی طے کریں۔ یہ سوال اچھا ہے، اور یہ ڈاکٹر منور صاحب بات کر رہے تھے، اس حد تک تو میں ان سے متفق ہوں کہ بھئی آپ کے لیے نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے، لیکن یہ جو بلیک میلنگ کی پالیٹکس ہے کہ جی وزیر اعظم سندھ سے ہونا چاہیے اور پنجاب سے نہیں ہونا چاہیے، یہ نیشنل پالیٹکس کی ریفلیکشن نہیں ہے، اور یہ ایسا ہوتا رہا ہے ماضی میں۔ ایون آن دی سیڈ ڈے، جس دن بے نظیر کا قتل ہوا تھا، بڑا افسوسناک واقعہ ہوا وہ، اور اس دن جو زرداری میں پاکستان کھپے اور نہ کھپے کے نعرے لگتے رہے تھے، اس کو مینج کرنے کی بات تھی۔ یہ بلیک میلنگ کی پالیٹکس ہے، اور پاکستان کو سیٹ اسائڈ کرنی چاہیے ایسی چیزیں، اور پولیٹیکل لیڈرز کو بھی سیٹ اسائڈ کرنا چاہیے عوام کو کہ ہمیں پاکستان کے لیے ووٹ دیا گیا تھا،
किसी इलाके या किसी सूबे के लिए वोट नहीं दिया गया था। डेफिनेटली ये सोच ही गलत है, ये वफाक का वो है। इवन ज़ेड भुट्टो साहब की भी पॉलिसी नहीं थी, वो एक फेडरल निज़ाम के हामी थे और आई थिंक ही वॉज द आर्किटेक्ट ऑफ द फेडरल सिस्टम इन पाकिस्तान। यानी पाकिस्तान टूटने के बाद वो अलग हिस्ट्री है अनफॉर्चुनेट 71 से पहले की। तो ये मामला जो है ना, ये पाकिस्तान की मईशत, ये इनको देख चुके हैं हम सियासतदानों ने गुज़श्ता 15 यानी जो जितने सालों में जो किया सो किया। जो 18 महीने की हुकूमत है, ये इसमें अवाम देख चुके हैं। ये 13 की 13 पार्टियां फेल हो चुकी हैं और इमरान खान ने गलती की कि उसके वो जैसे भी वो ठीक है, वो एक रेवोल्यूशनराइज टाइप की स्पीच और स्टांस लेके चल रहे थे, लेकिन लोगों के शऊर के मुताबिक बात करनी होती है लीडर को। अवाम का जो शऊर है ठीक है, अच्छा बहुत शऊर है, लेकिन हर आदमी जो है वोटर तो है। वो जमहूरियत में जैसे कहा जाता है कि भाई आदमी गिने जाते हैं, तोले नहीं जाते। तो आपको गिनने के लेवल पर आना पड़ता है कि अवाम की जो इज्तिमाई सोच है, जो यानी जो रिफ्लेक्शन होगा उनकी गुफ्तगू से, खुदा न खासा मैं ही नहीं चाहता कि वो फौज के खिलाफ बातें कर रहे थे, लेकिन नतीजा ये निकला है कि अवाम ने अपने शऊर और लाशऊर में अदालतों के खिलाफ जो है ना एक गुफ्तगू करनी शुरू कर दी गई यहाँ पर। वो मैं नहीं समझता कि वो अच्छा चीज़ थी। उसके ऊपर इमरान साहब को कुछ भी एक कहना चाहिए कि जनाब मैं क्या कुछ रहा था, सब कुछ गया। ये यहाँ पे एक रिलीफ मिलेगा इमरान को। अदरवाइज मैं समझता हूँ कि जो कुछ भी हो गया वो बुरा हुआ है। अदारे हमारे अपने हैं, मुल्क अपना है। बिल्कुल सियासतदानों की जो बात कर रही हैं आप, बिल्कुल सियासतदानों का हक है इस मुल्क को गवर्न करना। फौज को क्या जरूरत थी पड़ी आने की, जब 3 बार 4 बार फौज आई है। तो इनका गंद था ना जो सिमटना पड़ता था बार बार फौज को। बिल्कुल सर, अहम बात आप कर रहे हैं और अहम मौजू के सिलसिले को हम आगे भी बढ़ाएंगे सर, मजीद भी इस हवाले से बात करेंगे। अभी नाज़रीन हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है। ब्रेक से पहले पब्लिक पोल को डिस्कस कर लेते हैं। क्या अगला वज़ीर आज़म कराची से होने का इम्कान है? सिर्फ 20% को ऐसा लगता है कि हो सकता है, जबकि 80% ऐसा नहीं मान रहे हैं। नाज़रीन हम ब्रेक की जानिब बढ़ें, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। आप कुछ बात करेंगे मईशत के हवाले से। आपको बताएं कि निगरान वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर शमशाद अख्तर ने कहा है कि तमाम इदारों ने IMF की तरफ से दिए गए अहदाफ पर अमल दरामद किया और कारकर्दगी इत्मीनान बख्श रही। उन्होंने मज़ीद कहा कि IMF के साथ मुज़ाकरात मुस्बत तरीके से आगे बढ़ रहे हैं और इस वक्त मौशी टीम IMF के साथ मुज़ाकरात में मसरूफ़ अमल है और इस बात का कभी इम्कानात हैं कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे। ये तो वक्त बताएगा कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नहीं होंगे, लेकिन जिस तरह से अब बात हो रही है कि तमाम इदारों ने जो अहदाफ IMF की जानिब से दिए गए थे वो मुकम्मल कर लिए हैं, तो क्या अब हम ये उम्मीद लगा सकते हैं कि मौशी इस्तेहकाम मुमकिन हो पाएगा? डॉक्टर मुनव्वर साहब क्या कहना चाहेंगे सर इस वक्त जिस तरह से ये खुशाइन बात है कि तमाम इदारों ने जो अहदाफ दिए गए थे IMF की जानिब से, गो कि वो बहुत टफ थे, लेकिन अब जैसे डॉक्टर शमशाद अख्तर कह रही हैं कि इदारों ने वो कंप्लीट कर लिए हैं और अब मुज़ाकरात कामयाब होने के भी कभी इम्कानात हैं। सर आपको क्या लग रहा है, ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे? बिल्कुल कामयाब होंगे। मैं समझता हूँ एक अंडरस्टैंडिंग है और जिस तरह से अहदाफ को हासिल किया गया है, जिसमें टैक्स भी है, वो भी उसके अहदाफ भी हासिल कर लिए गए हैं। फिर जो इसमें पॉजिटिव चीज़ मुझे नज़र आती है, इंस्टीट्यूशनल कोऑर्डिनेशन आपको नज़र आती है, जिसका पहले फुकदान था। अब वो पहली मरतबा जब इंस्टीट्यूशंस ने कोऑर्डिनेटेड एफर्ट डाली है तो अहदाफ भी हासिल हो गए हैं और रिफॉर्म के ऊपर भी मेरे ख़्याल में मज़ीद तेज़ी से काम करने की ज़रूरत है। और कुछ बहुत ही दूर अंदेश किस्म के फ़ैसले भी लिए गए हैं, जैसे फॉर इंस्टेंस पेट्रोलियम की जो ज़खायर हैं आपके, उसको बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है और ये मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल है उसके तनाज़र में बढ़ाए हैं। मैं कम से कम 21-22 दिन, मैं तो कहूँगा 1 महीने के ज़खायर हर कंपनी के पास कम से कम होने चाहिए। लेकिन इसमें 2-4 जो चीज़ें हैं वो ज़रूर प्रॉब्लमेटिक हैं सोसाइटल लेवल के ऊपर। एक तो जो टैक्स के अंदर जो छूट थी स्पेशली गरीबों के हवाले से, उसका ख़ात्मा होगा, जिससे इनफैक्ट महंगाई का ख़दशा ज़्यादा है। और दूसरा, चूँकि IMF जो है वो वेस्ट का एक इदारा है, उनकी अजारादारी है, तो ये जो डिपेंडेंसी है वो आप उसको अब उसकी ख़ात्मे की तरफ जाएं और वो उसी सूरत में पॉसिबल है जब आप एक कंप्रीहेंसिव रिफॉर्म लेकर आएँ। सिर्फ इकोनॉमिक रिफॉर्म की ज़रूरत नहीं है, आपकी पॉलिटिकल, सोशल और आपका एजुकेशन, एक कंप्रीहेंसिव रिफॉर्म की ज़रूरत है। दुनिया के अंदर जब भी तब्दीली आई है, ख़ुद वेस्ट के अंदर भी जो रेनेसेंस था वो कंप्लीट पैकेज था। वो ये नहीं था कि सिर्फ एक फील्ड में आप रिफॉर्म की बातें करें, वो शोबदाबाजी होगी। वो रिफॉर्म जब तक सक्सेसफुल नहीं होंगे जब तक आप एक कंप्रीहेंसिवली
सब चीज़ों के अंदर एक मस्बत तब्दीली सिचुएशन को देखते हुए, अपनी ज़रूरियात को देखते हुए नहीं लाएंगे। बिल्कुल सर, ये बहुत अहम बात आपने किया। डॉक्टर जब्बार साहब, आपसे अगर हम कंटिन्यू करें डिस्कशन को, जैसे कि अभी डॉक्टर मुनव्वर साहब ये बात कर रहे थे कि हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत के स्ट्रेटेजिक ज़खायर बढ़ाने का भी फैसला किया है, तो सर थोड़ा सा हमें इस हवाले से बताइएगा, ये फार्मूला क्या डेवलप किया जाएगा इस हवाले से? देखिए, तो रिजर्व्स जो हैं, इनको रिजर्व्स की बात नहीं है, बात ये हो रही है कि जो इम्पोर्टेड फ्यूल है उसको मैक्सिमम कितना स्टोरेज किया जाए। रिजर्व से मुराद ये है डॉक्टर मुनव्वर साहब की, मैं ये समझता हूँ। बात सिंपल सी है, डॉक्टर शमशाद अख्तर रह चुकी है गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की, एशियन डेवलपमेंट बैंक से उनको लाया गया था और फिर ले आए हैं। तो इकोनॉमिक मॉडल किसी गवर्नमेंट ने तैयार नहीं किया पाकिस्तान का, इंडिजिनस इकोनॉमिक मॉडल जो कि सोशो इकोनॉमिक ट्रिगर्स और टूल्स के साथ बनाया जाना चाहिए, बना ही नहीं है। डॉक्टर शेब के ज़माने के बाद कुछ भी नहीं हुआ है काम पाकिस्तान की इकोनॉमी के हवाले से बात कर रहा हूँ मैं। और यही वजह है कि ये जो कॉस्मेटिक्स और कैश वर्क होता है ना पाकिस्तान की मईशत में, जिसमें IMF अपना डामर डालता है हमारी सड़कों पर, जहाँ से भी पैचेस होते हैं जिस सड़क को बना दो, तो पाकिस्तान की इकोनॉमी को एक पैच वर्क के जरिए चलाया जा रहा है इवन टुडे। और ये जितने भी IMF की एडिशनैलिटीज अभी आई हैं और इन्होंने किया, लेकिन पाकिस्तान को का खतरे कमी करना होगा। सही, तो बहुत सारे असबाब हैं उसके, बहुत सी चीजें हैं जो सर जैसे कि डॉक्टर साहिबा तो अभी पुरुमीद नज़र आ रही हैं कि IMF के साथ जो है वो मौशी टीम के मुज़ाकरात चल रहे हैं और इसके कभी इम्कानात हैं कि ये मुज़ाकरात कामयाब रहेंगे। सर आपको क्या लग रहा है? जी जब्बार साहब। फेवर में हूँ, था ही नहीं और ना हूँ। आपको अपनी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लानी है, अपना इकोनॉमिक मॉडल बनाना है। उस वक्त तक IMF की फंडिंग हो या ADB हो, वर्ल्ड बैंक हो, IBRD हो, IFC हो, कोई भी अदारा हो, आपको अपने पाँव पे खड़ा होने के लिए अपने अवाम को सही पिक्चर पेश करनी होगी। अपने जो नॉन करंट एक्सपेंडिचर हैं उनको मैनेज और कंट्रोल करना होगा। अपनी जो अफसरशाही ब्यूरोक्रेसी है इनको उठाकर आप पिंडी किसकी मेट्रो बस में बिठा के सेक्रेटरीट पहुंचाना होगा। सिंध सेक्रेटरीट, इवन कराची में मैं हूँ इस वक्त, मैं आप आज भी घरों के बाहर और घरों के अंदर, सेक्रेटरीट के बाहर, सेक्रेटरीट के अंदर सैकड़ों गाड़ियां इस्तेमाल हो रही हैं, सैकड़ों फ्यूल खर्च हो रहे हैं, यहाँ पर अरबों रुपए का नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, अजाशियाँ लगी पड़ी हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। इवन इंटरिम गवर्नमेंट जस्टिस मकबूल बाकर साहब की भी, वो बेचारी इंटरिम ही है, इंटरिम तो इंटरिम होती है। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ आपसे कि आपको अपने गिरेबान में झांकना होगा, आवाम को सच बताना होगा, मैक्रो इकोनॉमिक मॉडल आपको डेवलप करना होगा। अदरवाइज IMF और एनी इंस्टीट्यूशन वो पैच वर्क है, वो आपको मजीद पैसे दे देंगे, रिकवरी को भी मजीद पैसे दे देंगे। भाई आवाम को क्या फायदा हुआ? आपकी कॉस्ट ऑफ लिविंग कहाँ है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कहाँ है, कॉस्ट ऑफ बिजनेस कहाँ है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कहाँ खड़ी है? फाइनेंशियल इंटरेस्ट आपका 23% के ऊपर दुनिया की कोई इकोनॉमी स्टे नहीं कर सकती। आप मुझे बताइए, इंडिया में आप देख लीजिए, बांग्लादेश में लीजिए, मार्कअप कितना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, और कोई इस्लामिक बैंकिंग ये सब फ्रॉड है। देखिए ना क्यों फ्रॉड है, कायबो जो है इकोनॉमी इस्लामिक हो ही नहीं सकती। तो ये देखिए आवाम को सही सर, तो हमें ये बताइएगा ये हालात किस जानिब जा रहे हैं? आवाम क्या मजीद महंगाई के बोझ तले दबने के लिए तैयार रहे या फिर कोई रिलीफ मिलेगा? ऐसा ही होगा क्योंकि 15-18 महीने आपने एक PDM की गवर्नमेंट देखी है ना। हम किसी हुकूमत के खिलाफ नहीं है, लेकिन देख लीजिए अब आप, ये 13 के 13 पॉलिटिकल पार्टीज इख्तियार में थी, इन्होंने आवाम को क्या दिया? दिस इज अ वेरी फंडामेंटल क्वेश्चन। यानी कि सर मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, नहीं होते, मजीद शराइत आती हैं, नहीं आती, नई टैक्स नेट की हवाले से जो बात हो रही है वो कामयाबी के साथ होती है, उस मुतालबे को माना जाता है या नहीं माना जाता है, इससे आवाम को कोई रिलीफ मिलने के कोई इम्कानात नहीं है। मज़ाहिर साहब जी सर, ठीक हो गया सर, आपका ओपिनियन आ गया। मज़ाहिर साहब आपके जाने बढ़ेंगे, आवाम कहाँ जाए? आवाम को तो ये लगता है जब भी निगरान वज़ीर ख़जाना कोई बयान देती हैं और वो कहती हैं कि उम्मीद है कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे, हमने तमाम अहदाफ पूरे कर लिए, आवाम तो ये एक्सपेक्ट करती है कि अब मौशी इस्तेहकाम आने वाला है, हमें रिलीफ मिलेगा, महंगाई कम होगी, लेकिन हालात तो इसके बरक्स जाने के जो है वो लग रहे हैं और जो रिफ्लेक्शन आ रहा है वो तो इससे ज़्यादा बूम की तरफ जा रहा है। जी बिल्कुल, देखें अभी ने ये फरमाया कि हमें पैचिस, मैं पैचिस की जगह ये कहूँगा कि हमारी मईशत को जो है ना वो वेंटिलेटर पे रखा हूँ।
वेंटिलेटर भी इस तरह से रखा हुआ है कि जब हम थोड़ा सा वो मजीद डाउन होते हैं तो हमें थोड़े से डॉलर वगैरह दे के थोड़े 2-4 प्रोग्राम स्टार्ट करके हमें ऑक्सीजन दी जाती है, फिर हम सर्वाइव करने लगते हैं। और ये बेचारी अवाम हमसे ये उम्मीद लगा बैठती है, हमारे हुक्मरान से उम्मीद लगा बैठती है कि अब हमारी जो मईशत है वो बेहतर हो जाएगी, महंगाई का असर खत्म हो जाएगा, हम फिर जो है वो बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। लेकिन आप मुझे बताएं ना कि 1947 में हम भी कयाम में आए, इंडिया भी अलग हुआ, फिर 1971 में बांग्लादेश जो है वो अलग हुआ। आज अगर हम तीनों ममालिक की इकोनॉमिक सूरत हाल देखें तो हम कहाँ पर खड़े हैं। आप ये देखिए कि हम डिलीवर ही नहीं कर पाए, हमारे जितने सियासतदान गुजरे माजरत के साथ, या जितने सरबराह एक्स जनरल हमारे जो डिक्टेटर गुजरे हैं, वो अवाम को सही तरह से डिलीवर कर ही नहीं सके। हम मुसलसल महंगाई की तरफ, मुसलसल पस्ती की तरफ हैं। आज यकीन जानिए कि शहर कायद का ये हाल है, शहर कायद का ये हाल है कि हमारे पास चूल्हे पे आग लगाने के लिए माचिस तो मौजूद है, लेकिन उस पर पकाने के लिए कुछ नहीं है। और रही सही कसर जो सुई सतर गैस की थी, वो गैस भी चली जाती है, 9 बजे के बाद गैस भी नहीं होती कराची में। तो मुकम्मल तौर पे ये सियासतदानों ने और एक्स आर्मी चीफ जो डिक्टेटर्स थे, उन्होंने इस मईशत को जो है वो तबाह किया है। और अभी तबाही के इस दहाने पर हम मौजूद हैं कि अगर ये सोचते हैं कि आने वाला वक्त अच्छा है कि महंगाई कम हो जाएगी, तो ये ख्वाबों की हम दुनिया में ज़ाहिर साहब यहाँ तो बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं कि हम इक़्तिदार में आए, हम वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद मुल्क की किस्मत बदल देंगे, मुल्क को एशियन टाइगर बना देंगे, हम तो वो हाल कर देंगे जो कि किसी ने ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा, इतनी तरक्की और इतने अच्छे अच्छे मंसूबे ले आएंगे। वो दावे कहाँ जाएंगे फिर? देखिए ये सब चले हुए कारतूस हैं। आप देखें अवाम बाशऊर है, वो जानती है कि नवाज शरीफ साहब 3 बार हुकूमत कर चुके हैं, मोहतरमा की हुकूमत जा चुकी है, सब गुजार चुकी है अपना टाइम। फिर पीडीएम ने तो मिलके 16 महीने 18 महीने जो हुकूमत थी वो कर दी ना। क्या हाल करके गए मुझे बताएं। 333 रुपए का डॉलर जो था वो लिया जा रहा था और 370 रुपए का मिल भी नहीं रहा था। अब तो ये शुक्रिया अदा करें आप आर्मी चीफ का, जिन्होंने स्मगलिंग को रुकवाया, मामला को बेहतर बनाए, तो आपका डॉलर थोड़ा अंदर आ गया। ये 280, 278, 281, 282 पे चला जाता है, आगे पीछे। और आप मुझे बताया ना कि हम कहाँ चले गए थे, पेट्रोल कहाँ चला गया था। 300 से ऊपर 322 रुपए का पेट्रोल 1 लीटर मिल रहा था। एक आदमी अपने घर से निकल के दफ्तर कैसे जाए? अगर दफ्तर जाए तो पेट्रोल डलवाए या घर पे रोजी रोटी लेके कोई रोजमर्रा की बुनियाद पे खाने के लिए कुछ लेके आए। या जो दिहाड़ी पेशा अफराद थी वो कहाँ चले गए थे? आप देखिए बहुत मजबूरी थी यहाँ पर, बहुत बुरे हालात हैं। ये हालात अभी सही होने वाले नहीं है। और कम से कम ये जो हुक्मरान जो हमारे गुजरे और आने वाले भी वही अगर हुक्मरान है, तो फिर इस मुल्क की मईशत का अल्लाह ही हाफिज है, ये जल्दी सुधरने वाली नहीं है। चलिए सर, दुआ ही कर सकते हैं। और जरा हम पब्लिक पोल को भी इस हवाले से डिस्कस कर लें कि क्या IMF के तमाम अहदाफ हासिल करने के बाद अब मुआशी इस्तेहकाम मुमकिन है? सिर्फ और सिर्फ 40% को ऐसा लगता है कि मुआशी इस्तेहकाम मुमकिन हो सकेगा, जबकि 60% इसको मानने से कासिर है। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। अब बात करेंगे फ़लस्तीन इसराइल जंग और इसमें बढ़ने वाली कशीदगी के हवाले से। दिन ब दिन जिस तरह से अपडेट्स आ रही हैं, हम उन्हीं पर मुनहसर अपने सवालात के सिलसिले को भी आगे बढ़ाते हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने गज़ा पट्टी पर कब्ज़े का मंसूबा जो बना लिया है, यरगमालियों की रिहाई तक जंग बंदी का इम्कान भी मुस्तरद कर दिया है। ये जो एक्सपेक्टेशंस की जा रही थी कि फ़ौरी जंग बंदी की जाएगी या कुछ टाइम पीरियड के लिए ये जंग रुकने का इम्कान था। मुनव्वर साहब, जिस तरह से हम डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं और डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ जो अपडेट्स आती हैं हम उनको भी शामिल गुफ्तगू रखने की कोशिश करते हैं, तो सर अब से कुछ दिन कबल ये बताया जा रहा था कि अमेरिका ने कुछ दिनों के लिए रोकने का इसराइल से कहा है कि कुछ दिनों के लिए इस जंग को रोक दिया जाए या टेम्परेरी इसमें ब्रेक ले लिया जाए। तो हमने वो भी वजूहात जानी कि इसके पीछे क्या अमेरिकी इंटरेस्ट हो सकता है। अब जब एक मरतबा फिर से इसराइल ढिठाई के ऊपर है और वो ये बात मानने से कासिर है कि जंग बंदी की जाएगी, इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया है, तो क्या इस जंग बंदी ना करने का जो फैसला है इसके पीछे अमेरिका की बैक सपोर्ट है, अमेरिका की पुष्पनाही वो वाहिद रीज़न है, या आपकी नज़र में कोई और वजूहात भी हैं? नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये समझने की हमें ज़रूरत है। पहली बात ये कि अमेरिका ने जो कहा कि हम पाज लेते हैं, उसने कहा कि हमें वक्फा चाहिए। और वक्फा एंथोनी ब्लिंकन का आपको याद होगा, जिस वक्त सेनेट के सामने उन्होंने बयान दिया, टेस्टिमनी दी थी, तो उस वक्त उन्होंने ये बात कही थी कि हम जंग बंदी के हक़ में नहीं है, वो हमास को मौका देगा कि वो रीग्रुप हो जाए, रीऑर्गेनाइज हो जाए, लिहाजा हम पास के बारे में सोच सकते हैं। और वो भी इंटरनेशनल प्रेशर था, डिप्लोमेटिक प्रेशर था, जो अमेरिकन सफारत खाने मुख्तलिफ जगहों के ऊपर है, उन्होंने कहा रीथिंक करें अपनी पॉलिसी को। स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल रिज़ाइन कर रहे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका के जो नुमाइंदे हैं वो रिज़ाइन करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये वो वजह थी। अब अमेरिका क्यों सपोर्ट कर रहा है, इसकी दो वजूहात हैं। एक वजह जो है वो सकाफ़ती है, मजहबी है। ज़ायनिज़म से पहले क्रिश्चियन ज़ायनिज़म का वजूद आता है इस दुनिया के अंदर, और अमेरिकन और ब्रिटिश जो लीडर थे, जिन्होंने बरतानिया ने स्पेशली जो कॉलोनाइजेशन इम्पीरियलिज़म दुनिया के अंदर कायम की,
اس کے پیچھے کرسچن زائنزم موجود تھی، ان کے ایلیٹ کا یہ کلچر تھا. اور امریکہ میں ہیریس ٹرومین کو اٹھائیں یا پھر اس سے پہلے آپ ووڈرو ولسن کو اٹھائیں، کرسچن زائنسٹ تھے. یہی وجہ تھی کہ ہیریس ٹرومین نے یہ بات کہی تھی کہ جو اسرائیل میں سیٹلمنٹ ہے، فلسطین میں یہودیوں کی سیٹلمنٹ جو ہے، یہ تاریخ کا ایک عظیم اس وقت واقعہ ہوا ہے اور یہ بائبل کے لیسنز میں سے، اسباق میں سے ایک سبق ہے. اس وجہ سے ایک تو ثقافتی عنصر ہے جس کی وجہ سے وہ سپورٹ دیتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں. اور پھر جو سیٹلرز ہوئے ہیں آپ کو نارتھ امریکہ میں، جو امریکہ کینیڈا کی صورت میں ہے، آسٹریلیا کی صورت میں، تو وہاں دیکھیں اتنی کلینزنگ ہوئی ہے، جینوسائٹ ہوا ہے، وہاں کے لوگوں کو مار کر وہاں پہ سیٹلمنٹ کیے اور ان کے مذہب کے بالکل عین مطابق تھا. وہی چیز آپ کو اس وقت اسرائیل کے اندر مماثلت نظر آ رہی ہے. البتہ انڈیا کا کیس سب کانٹیننٹ کا مختلف تھا، جزوی طور پہ ساؤتھ افریقہ ہو یا الجزائر ہو، وہاں پہ بھی آپ کو معمولی سی سیٹلمنٹ یا کچھ سیٹلمنٹ اور کچھ نیٹو لوگ نظر آتے ہیں. لیکن امریکہ میں ریڈ انڈینز کا معاملہ ہو یا پھر آسٹریلیا کے لوکل لوگوں کا معاملہ ہو یا پھر اس وقت غزہ اور فلسطین ویسٹ بینک کے اندر فلسطین کا معاملہ، مماثلت نظر آتی ہے. دوسری جو اہم وجہ ہے وہ جیو اسٹریٹجک ہے. امریکنز کا شروع سے سنس 1948 کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ کے مطابق جو اس وقت جوائنٹ چیف تھے، ان کا کہنا تھا کہ اسرائیل کے اندر پوٹینشل ہے کہ وہ امریکہ کے لیے آؤٹ پوسٹ، اسٹریٹجک پوسٹ کے طور پہ امریکہ کا ملٹری آف شوٹ کے طور پہ پرفارم کریں. 48 سے لے کر 57 تک دونوں کی قربتیں بڑھی ہیں. 57 میں کرائسس لبنان میں پیدا ہوا، امریکنز نے انٹروین کیا ملیٹریلی. اس کے بعد یہ دونوں کے درمیان میں قربتیں نظر آتی ہیں چونکہ اسرائیل نے پولیٹیکلی اور ملیٹریلی امریکہ کی حمایت کی. پین عربزم جو نیشنلزم تھی، سیکولر موومنٹ تھی، اسرائیل نے امریکہ کو مدد دیا کہ اس کو کرٹیل کرے، ختم کرے، چونکہ امریکنز اس کو اپنے مخالف سمجھتے تھے. ریڈیکل اسلام کو انہوں نے ہوا دی. یہی وجہ ہے کہ اسرائیل نے حماس کی کریشن میں خود فنڈنگ کی ہے، انہوں نے اس کے اندر ہیلپ آؤٹ کیا ہے. اور پھر 67 تک یہ اتنے مضبوط تعلقات آپ کو نظر آتے ہیں کہ اس کے بعد امریکنز نے ویپن کی ترسیل اور ایمونیشن دینا شروع کر دی تھی. اور پھر 73 کے اندر بھی ڈیفینڈ کرتے نظر آئے. اور کچھ عرصے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا جس وقت غزہ کے اوپر حملہ ہوا تب بھی امریکنز نے ویپن دیا. اور امریکنز کا خیال یہ تھا کہ الٹیمیٹلی نیئر فیوچر میں یہ ویپن امریکہ استعمال کرے گا اسی ریجن میں. تو لہٰذا اس ریجن کے اندر وہ سمجھتے ہیں کہ ٹرکی کے بعد اگر دوسرا کوئی ملیٹریلی پاورفل کنٹری ہے، اسرائیل ہے، جو کہ ان کا اسٹریٹجیکلی ان کے مفادات کے عین مطابق ہے، پورا کر سکتا ہے ان کو. ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا اوپینین آ گیا. ڈاکٹر جبار صاحب، یہ جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ کشیدگی دن بہ دن پھیلتی چلی جا رہی ہے، اس میں ہمیں سیز فائر ہوتا ہوا بھی نظر نہیں آ رہا، اور یہ دیگر جس طرح سے خدشات بھی ظاہر کیے جا رہے تھے کہ یہ دیگر خطوں کو یا دیگر ممالک کو بھی اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے، اس سے معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں؟ اگر گلوبلی ہم اس کو ڈسکس کریں تو کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کیا معیشت آنے والے وقت میں متاثر ہوگی؟ بالکل صحیح ہے، بڑا اچھا سوال ہے آپ کا اور جواب تو آپ نے دے دیا. یوکرین اور یہ جو عرب وار ہے، عرب ورسز، آپ دیکھیں ویسٹرن میڈیا میں، امریکن میڈیا پہ عرب ورسز اسرائیل کی بات ہو رہی ہے. حماس اور یہ جو حسن نصر اللہ کا حزب اللہ ہے، اس کا تو ذکر ہو رہا ہے، لیکن وہ اسٹریٹ اوے جہاں سے انٹرو دیتے ہیں اپنی خبر کا وہ یہ ہوتا ہے اسرائیل ورسز عربس. اور عرب جو ہیں ظاہر ہے گلوبل اکانومی کے بیسک ٹول دیٹ از انرجی، اس کا کنٹرول رکھتے ہیں. انفارچونیٹلی مسلمانوں میں چونکہ اتحاد نہیں ہے اور یہودی اور عیسائیوں کی جو نیکسس ہے وہ موجود ہے دنیا بھر میں اور وہ نظر آ رہی ہے. جیسے ابھی ڈاکٹر منور نے بڑی پیاری بات کی تھی کہ امریکن آف شوٹ، تو یہ ویسٹ ایشیا میں آپ دیکھیے ترکی کے ساتھ اور یہ آپ کے عرب کنٹریز کے اوپر یہ ایک ایسا ناسور ہے جو مسلمانوں کے اوپر بٹھا دیا گیا ہے. اور پاکستان جیسے ملک کی جو کہ ایک جذبہ رکھتے ہیں عالم اسلام کی خدمت کا، ان کے لیے ایک ناسور بنا دیا ہے ہندوستان کو اور اس کو ویسٹ سپورٹ کرتا ہے ہمیشہ. تو یہ جب تک کہ آپ کی اپنی لیڈرشپ ری تھنک نہیں کرے گی، دیکھیں میں اس کو دنیا بھر میں تھنک ٹینک موجود ہیں، بالکل ہے، اور اگر تھنک ٹینک نہیں ہے تو عالم اسلام میں نہیں ہے. گلوبل پالیٹکس ہو، انٹرنیشنل افیئرز ہوں، اسلامک ڈیفنس کا معاملہ ہو، کچھ بھی نہیں ہے. ایک وہ محمد بن سلمان نے وہ اسلامک فورسز کا کانسیپٹ دیا تھا، وہ بھی فیل ہو گیا اس سچویشن کے اندر. کوئی نظر نہیں آ رہا ہمیں، کچھ بھی تو نظر نہیں آ رہا نا اس کا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک یہ ری تھنک، اور میں عرض کروں اگر انہوں نے مسلمانوں نے اپنا رویہ نہیں بدلا تو کل کو عراق شام کے بعد اور بہت کچھ ہو سکتا ہے. پورے عالم اسلام کی لیڈرشپ جو ہے وہ توقعات پر پورے نہیں اتری ہے.
اور یہ عام آدمی کی فیلنگ یہ ہے کہ بھائی لیڈر کہاں سے لائیں، اور یہی اسرائیل اور آپ کے دشمن چاہتے ہیں، جس میں وہ کامیاب ہیں، ہر لحاظ سے کامیاب۔ ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا بھی امپیکٹ اکانومی کا اکانومی پر امپیکٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ پرائسز کہاں جا رہی ہیں، کہاں نہیں جا رہی، اوپیک کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا، سعودی عربیہ، ایمریٹس، یہ سب آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کا رول جو ہے وہ ایسا ہے کہ مرتے مارو اور اس کے بعد مرنے کے بعد میت پہ رو لو، یہ ہے عالم اسلام کی صورتحال۔ ٹھیک ہو گیا، مر رہے ہیں اور مزید مریں گے۔ ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب، آپ کا اوپینین آ گیا۔ مظاہر صاحب، جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں امریکہ کے کردار کی، تو آپ کو کیا لگتا ہے کب تک امریکہ اسرائیل کو سپورٹ کرے گا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ یوکرین والا حساب ہوگا کہ شروع میں تو بڑا انتھوزیاسٹکلی اس نے سپورٹ کیا اور اس کے بعد اس کو پوچھا نہیں؟ کیا اسرائیل کی پشت پناہی جاری رہے گی یا پھر اس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ کچھ عرصے کے بعد امریکہ سائیڈ پہ ہو جائے گا؟ نہیں، بالکل دیکھیں، امریکہ کسی صورت جو ہے وہ پیچھے سے نہیں ہٹے گا، وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ سوال یہ نہیں ہے، یہ تو سب جانتے ہیں کہ امریکہ پشت پناہی کر رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ سوال یہ ہے کہ امت مسلمہ کہاں ہے؟ کیا امت مسلمہ کو وہ بے گور و کفن لاشیں فلسطین میں نظر نہیں آ رہی؟ آج آپ یہ کہیں کہ حماس جو ہے وہ آپ کو دیکھ رہا ہے، فلسطینی بچے آپ کو آوازیں دے رہے ہیں، ہم سب اپنے اس طرح خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں کہ جیسے ہمارا کوئی ان سے تعلق ہی نہیں ہے۔ لڑائی کا مقصد کیا ہے؟ جنگ کس بات کی ہے؟ مسجد اقصی کیا صرف فلسطینیوں کی ہے یا پورے مسلمانوں کی نہیں ہے؟ عملی طور پہ ہمیں کسی مسلم ملک کا جو ہے وہاں پر کنٹریبیوٹ نظر نہیں آ رہا، ماں سوائے حزب اللہ کی۔ جو حزب اللہ حماس کے ساتھ جو ہے اسرائیل سے جنگ لڑ رہی ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں ان دو جماعتوں کے خلاف جو ہے ایک سپر پاور جو ہے پشت پناہی کر رہا ہے اور ساز و سامان ان راستوں سے پہنچا رہا ہے جو مسلم راستے ہیں، وہاں سے جو ہے وہ اسرائیل کو سامان پہنچایا جا رہا ہے۔ ہم میں اتنی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اپنے جو ہے راستے بند کر دیں۔ تو امریکہ کی پشت پناہی ہمیشہ جاری رہے گی اور جب تک جنگ چلتی رہے گی امریکہ پشت پناہی کرے گا، لیکن امت مسلمہ کو یہ سوچنا چاہیے، ان بچوں کی آوازیں، ان ماؤں کی جن کی گودیں اجڑ چکی ہیں، جن کے جوان بیٹے جو ہیں وہ آج منو مٹی تلے دبے میں، جو بے گورو کفن پڑے میں، جن کے پاس کفن تک نہیں ہے، اب کھانے کو نہیں ہے، پانی کی قلت، تمام تر مسائل وہاں پر ہیں۔ یہ ایک چیز تمام امت مسلمہ کو سوچنی چاہیے کہ ہمیں اب کیا کرنا ہے، ہمیں ایک اقدام اٹھانا ہے یا صرف ہوائی جو بیان بازی ہے یا اپنے ملکوں میں جو ہے وہ احتجاج کرنے۔ سر اب تو ہوائی بیان بازی بھی نہیں آ رہی، اگر سلامتی کونسل کے اجلاس کی بات کریں 2 گھنٹے تک یہ اجلاس جاری رہا اور وہ بھی بے نتیجہ ختم ہو گیا، ہم اس سے کیا معنی لے سکتے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں یہ وہی والی بات ہے، تو ہم کس کے ساتھ ہیں؟ اب دیکھیں نا، طیب اردوغان ہیروز کنسیڈر کیے جاتے تھے، لیکن کچھ دنوں پہلے انہوں نے بیان دے دیا کہ ہم سفارت خانہ ختم کر رہے ہیں اسرائیل سے، لیکن سفارتی تعلقات نہیں۔ تو یہ تو ہمارا لیول ہے، جن کو لوگ ہیرو سمجھ رہے تھے مسلمت امہ والے کہ ہمارے یہ ہیرو ہیں طیب اردوغان، وہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ ایران بیانات دے رہا ہے، حزب اللہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ یہ لوگ ہمارے سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن حزب اللہ اور حماس کے علاوہ کون ہے جو لڑ رہا ہے وہاں پر؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم اتنے طاقتور لوگ ہیں لیکن بیکار بیٹھے ہیں، ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ننھے بچوں کے لاشیں اٹھائے جا رہے ہیں، ایک ایک گھر سے 5 بچے جو ہیں وہ مر رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، لیکن کوئی کسی کے کان پہ جوں نہیں رنگ رہی۔ ہم صرف بیان بازی تک ہی رہیں گے یا ہم بھی امریکہ کی طرح سپورٹ کرنے کودیں گے اسرائیل اور فلسطین کو؟ سر مختصراً بتا دیں کیا سلوشن ہے، عملی حکمت عملی کیسے طے ہوگی؟ عملی حکمت عملی یہی ہے کہ اب یا تو اس طرح کے معاملات ہوں کہ امریکہ کی تمام تر چیزیں جو اسرائیل پہنچی ان کو روکا جائے، ان پہ حملے کیے جائیں، یا پھر امت مسلمہ کو چاہیے کہ اب کھل کے جو ہے وہ اسرائیل اور فلسطین کی جو ہے وہ حماس کی اور حزب اللہ کی کھل کے جو ہے وہ سپورٹ کرے، بغیر کسی ڈر کے کہ ہمارا بعد میں کیا ہوگا، اب برداشت کریں گے، جو ہو سکتا ہے وہ کریں گے۔ صاحب ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا اوپینین آ گیا اور مختصراً آپ نے بہت اہم اور بہت بڑی بات کی ہے۔ ذرا اسی سوال کے حوالے سے ہم پبلک پول کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ کیا اسرائیل کی جنگ بندی نہ کرنے کی وجہ صرف امریکہ کی پشت پناہی ہے؟ 65% کو ایسا ہی لگتا ہے، 35% ایسا نہیں مانتے۔ اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے اپنے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا، اور ناظرین آپ سے اجازت لیں گے اللہ کے بعد۔